औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोलो नमख के रब्बुल इज़्ज़त चार मासूमीन बाबुल हवाइज दख कौम ता रहम करम नज़र वका चार मासूमीन बांधी बुलंद आवाज़ सलावत वस्त बेगा मुशराने व वंड वशफा और डेर ज़वानवानावर की मौजूद हो नागा के तकरीबन कर्मी हालात बांधी खबर वशवे अटोल खबरी को चौन सपट न दे खुदा कौमर गुख्तल अंजुमन पारा इवा तरीक़ एक और दे लाहे अमल दे और कुम फैसला अंजुमन सेक्रेटरी तरफ ने ऐलान शुआ अगबान अमल कवल दी जुलाई की कुम जंग शे अगन औरस्ता द ग्रेंजर की यो लाहे अमल ते और को 12 करोड़ खेला पर्जी बिया दबूस कुम जंग वशु दिन औरस्ता ग्रेंजर गा सरोगला न तफसील सराय अगोसा जरगे वकी मुसया वकी बिया मुलोडू सादी के मुश्तरक जरगा वशवा अगोय बियारो को पर चिनौर की मुश्तरक जरगा वशवा पदी 12 करोड़ नवाड बांधी खबर अतरे लिखल उतलोड़े ग्रेंजर की उलस मुतब लिखल रखो ना गोया लिखल वीर को मुआवीर का अगोय लिखल मुत पढ़ो को इमू लिखल अगोय त पढ़ो को नमू खपल 20 21 खिला पर्जे लिखली हुई सदा अवाल द 12 करोड़ रुपए पर आंदुई विरसी से खिला पर्जी दुई कड़ी है अगोय खपल से लिखली वो बाहर हॉल ग्रेंजर गे ता पाता दे कौम ता पाता दे अंजुमन ता मुशरान ता कुम जरगी की दी सदा शैप दुई वेरा गले दे देवा द्वे मदास कुम कमीशन दे अडेर वक्त ना अडेर खारे सरा द अंजुमन यो तकलीफ को ये दो पमख एवा फाती वो चले दा आगा वजीर आलोना दा कमीशन मंजूर शो नो द कमीशन खरपवाली द पारा कमीशन की सपो खबर आते बालिश खेल मकबल की दूसरा जैसे सबूत निश्ता क्लियर खबर है असे पे वार्ड दे नूर जीन नदीमू या बिशारा दे और बाहर हॉल दा टोल शेव तो सी पे कर वकोई कमू आल तलिंदी गुजार नवी शेव दाल तमू शिश्याम तो गोड़ यार तिखतऊ सड़िया गुजऊ दडेरा द अफसोस खबर है बुध रेजी आखिरी जरगा सवशवा बालिच खेल की द ग्रैंड जरगा सादी तवेरा का उसे खपलवा का मुसरे खपलवा का आज जरगा सिर्फ दावा सकुम दगे हफ्ते की खेला पर्जे वशवी शीशे मतवल दुई बोंदे अगुई जर्मानी लगवरे आज जर्मानी मुँह तऊर वाले अगुई तखफली ऊर वाले सादी की कुम अवाल कुमा खेला पर्जी शीवा पोल्डर शीशे मौते ब्याव से प्लैंक कोच ने 15 लाख रुपए हुई खी सजीवालों ने और 5 लाख रुपए पोल्डर बॉन्द ये खी मत खोजे की कुमी मर्शिद वाले अगने 10 लाख रुपए ही खी और इमू वाला सिदारेव की दुआ व रिदोत शीव मुँह बॉन्दी 10 लाख रुपए और पंजली जाए मर्शीस वैली मकबल वैली जो 5 लाख रुपए संगीनी बोंदी 5 लाख रुपए पेवोड़ बोंदी 5 लाख रुपए सवाल गुजराल तशवे दे ख्वाह क्या कोई दाव हुईला तदा मुकाब मुकसु आगा पेंडिंग दे दी पंजली जाए पेंडिंग दे कसदा हालो तो नबतो से खबर वही खबर मा कोई नन का जरगी निज़ाम दे शुक्र दे म्यू सिक्योरिटी खबर हो की वह टोला जरगाव दही संजाई मुँह खबर है बहुत ही वीडियो वाला खबर है वीडियो अहल बैत शौर की गुस्ताखी तो से वालिदा मुँह तकरीबन अवाल वीडियो युधरे सालोर में अश्ती बर्दोश का इदी तरह पे मुँह दीपो तरफ सारा से जिक्रा न हो खोकसा अहल बैत चपेड़ा से जोरावरा दे उस का कर्म सतोय नमू सतोय नमूदा 16 को अटोल होता सखपल इलाके के कंट्रोल हो की
نور خبر ان شاء الله زه نه مغزم کوم ځای جرمني څه دي استدارې او جرمنه مو سره تعلق لري ټول قوم راغلی دی د پای کمیټې راغلی دی نوستي مو انجمن ته او سیکرټري صاحب ته دای سمو کومه فیصله شوې ده موږ ته په سترګو قبوله ده قوم فیصله کړې ده سیکرټري صاحب تو منلې ده بس مو منلې ده موږ ته سبا پورې ټایم راکړه موږ ته خپل جرمانه داخلوو خپل خوره بچ کوو خپل نموز بچ کوو خپل دین مذهب چو سره نسمو خپل پیشویانه چو سره نسمو او پاتې شو سیکرټري صاحب ته زه د یو ریکویسټ کوم د خپل ادارې او قوم طرف نه څه یو ګوډي شیشې ادارې او بازارات موډ کې موت دي د دویمې پاړې او پیکاپ شیشې د ملک علی چوکۍ ته روبرو موت دي څنګه کې هغه رنگ خاص سړای نیواله ده او سړای د پکور د خلاص نشي جرمانه زه د خلاوم جرمانه زی هغه لاس لاکه یا دو ګډ د خلاوم خو زه اخ سړی نه وبوسم قوم به موسه ویلوړي کبیا د سړی نه مو نه بسلا کسب یا بهر سړی روډ تار وځي هر سړی بدمعشیا کوي مو د سیایو څه خبرې واضح وکړو کلیر وکړو قوم ته دوکې کی زونه چو بل مشوره سیکرټري صاحب ته مو دا ورکو ټول قوم طرف نه سمو خپل قوم سره کومه سلو کړی ده سپکور د بغاکی کی سپینه رڼا ورځ وا کدو دشمنی لري یا پکور د میلا او د وسیزو دا ورځي دشمنه نه دي او پکور د ورځ د ویر کا د سړای مو ته حواله کی دا خالق د سړای مو ته حواله کی حکومت حواله کی پوت شو د بل نیم خبر دا گرفتار ده د مایکې د ګوړه تولې ده کا نه ده گرفتار دوند سی واجب دی لکه څنګه دی بغاکی ولا دی دا باقي سونه هم ماهدین ورسته وشو کنه مو بوت پو رزي بالش خیل کی دا مو ته کوم جرمانه ور والا کوم طریقې کورو هغه خو سکیټي صاحب ومنلو قوم ومنلو کنه هغه نه باس دا کوم نه کیږي خدا خو چوپ اشاره کیږي کنه سو تورای ته بکای په کور دا د قوم درغون شي دا خو چې تا لاکو کې لاس کا سون دي کنه 1 लाख का सोन की लाश का सोन लग सोच पकौर दे और बांधे ज खबरें पादी खत्मावाम सेक्रेटरी साहब पैनल पैगाम वीर की अटोल कौम था मुख्तलिफ मशवरे पेश के और ताखिर के तज़ा शुहदा साबिका शुहदा और कायद मिलत सुमरा उलमा दी मुजतहिदीन दी पेशनमाज़ान दी खुसूसन शहीद इरफान बांधी खुदा रहमा की